अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज मैं आपको एक बहुत ही अमेजिंग और हमारी रियल लाइफ बेस्ड चीज़ें बताऊंगी, जिसमें कि क्या होता है कि कुछ लोगों को मिसअंडरस्टैंडिंग होती है या क्लियरिफिकेशन ठीक से नहीं होती है। उस टॉपिक पर मैं बात कर रही हूँ। वो टॉपिक है, क्या गैर मुस्लिम लोगों को अपने घर नहीं बुलाना चाहिए, या उनके यहाँ दावत में नहीं जाना चाहिए, या उन्हें अपने यहाँ दावत में इन्वाइट नहीं करना चाहिए। इस चीज़ पर मैं जो है आज डिस्कस करूँगी। तो हमारी जो टीचिंग्स हैं, जो हमारी नॉलेज है और जो हमारे दीन इस्लाम हमें सिखाता है, जो हमारे प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें सिखा कर गए, हमें उन चीज़ों को समझना चाहिए। हमें प्यारे नबी की ज़िंदगी से चीज़ें लेनी चाहिए कि वो किस तरह से गैर मुस्लिमों के साथ सलूक किया करते थे या किस तरह से उनका बिहेवियर होता था। तो मैं आज इस टॉपिक पर बात कर रही हूँ, गैर मुस्लिमों को अपने घर दावत पे बुलाना या उनके यहाँ दावत पे जाना। कुछ लोगों में क्या होता है कि अगर हम किसी गैर मुस्लिम के यहाँ दावत में चले जाते हैं तो हमारी फैमिली मेम्बर्स हो गए या फिर हमारे फ्रेंड्स हो गए, वो हमें कहते हैं कि मतलब तुमने ये क्या कर दिया, तुम क्यों चली गई, ये तो गलत है, गुनाह है, ये वो ऐसे वैसे जो है टर्म्स यूज़ करते हैं और हमें जो है वो कंफ्यूज कर देते हैं। तो मैं क्लियर करना चाहती हूँ कि गैर मुस्लिमों के साथ ताल्लुक़ रखना या गैर मुस्लिमों के घर जाना या उनके यहाँ दावत में जाना या उन्हें अपने यहाँ दावत में शिरकत कराना, ये कोई गुनाह नहीं है, बल्कि ये अच्छे आपके अखलाकों को पेश करने की एक तरीका है। आप दूसरे रिलीजन तक अपनी जो है अपनी वैल्यूज़ को, अपनी चीज़ों को, अपने दीन को कैसे पेश कर रहे हैं, ये एक तरीका है कि आप उन्हें अपनी दीन की अच्छाइयाँ बताएं, अपनी अखलाक बताएं और अपनी जो इस्लामिक टीचिंग है वो सबके सामने पेश कर सकते हैं। मैं एक हदीस बेस्ड चीज़ बताती हूँ कि ऐसे ही मैं बात नहीं बता रही हूँ, हदीसों से साबित है ये बात कि हज़रत एक सहाबी गुजरे हैं, हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह, उनसे रिवायत है कि प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो थे वो जो पड़ोसी होते हैं या गैर मुस्लिमों से बहुत अच्छा सलूक से पेश आया करते थे, उनके साथ बहुत अच्छे ताल्लुकात रखा करते थे और उनका जो भी उनकी प्रैक्टिसेस थी, जो भी वो दीन को फॉलो करते थे, उसे बहुत ही शांति से, सुकून से फॉलो करने दिया करते थे। तो हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह से रिवायत है कि एक बार क्या हुआ कि प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक गैर मुस्लिम शख्स आया। वो आके बैठा, प्यारे नबी ने उसका इज़्ज़त और एहतराम से वेलकम किया, उसे बिठाया, उसका इज़्ज़त किया और उसे खाने पीने के लिए चीज़ें ऑफ़र करी। यहाँ तक कि कहा कि जो है दूध उसे ऑफ़र किया, बकरी का दूध, कि जाए इसके लिए बकरी का दूध लेकर आए। जब एक बकरी का दूध लेकर आए तो वो शख्स जो था वो किसी और मेंटेलिटी से आया था, शायद आजमाने आया हो, शायद कुछ देखने आया हो, इस तरह से। तो प्यारे नबी ने एक बकरी का दूध उसे पिलवाया तो वो पी गया, फिर दूसरी बकरी का दूध भी पी गया, फिर तीसरी का भी। बार बार प्यारे नबी उसके लिए दूध मंगवाते थे और वो शख्स पी जाता था, यहाँ तक कि वो 7 बकरियों का दूध पी गया, शायद आजमाने के लिए। प्यारे नबी ने उसे फिर भी बहुत मोहब्बत और इज्जत से कहा कि क्या आपका पेट नहीं भरा, क्या आप और पियेंगे, ऑफर की चीज़ें और चीज़ें खिलाई। वो खाता रहा और वो इतना इम्प्रेस हो गया इस रवैये से, इस अंदाज से, इस मोहब्बत से कि देखिए मैं तो गैर मुस्लिम हूँ और मेरा दीन भी अलग है, ये प्यारे नबी जो बादशाह हैं, ठीक है, और इतने बड़े जो हैं वो सबके इतने चहेते हैं, वो मेरे साथ कितने अच्छे से अखलाक से पेश आ रहे हैं, मुझे कितनी मोहब्बत, इज्जत, एहतराम दे रहे हैं, जबकि मैं इनके दीन को फॉलो भी नहीं करता हूँ। वो शख्स इतना इम्प्रेस हो गया कि उसने फिर जो है वो अगले दिन आया और उसने प्यारे नबी से कहा कि प्यारे नबी मैं दीन इस्लाम अपनाता हूँ। उसने कलमा पढ़ लिया। वो इतना ज़्यादा उनकी चीज़ों से इम्प्रेस हो गया, इतना खुश हुआ उसका दिल कि उसने कलमा पढ़ लिया और वो खुद अपनी मर्जी से इस दीन में शामिल हुआ। तो देखिए, ये दीन ज़बरदस्ती या फोर्सफुली इम्पैक्ट नहीं किया गया है, लोगों के ऊपर नहीं लादा गया है, बल्कि लोगों ने बड़े बड़े सहाबाओं से या बड़े बड़े औलियाओं के जो रवैये थे, जो उनकी प्रैक्टिसेस थी, जो उनके तौर तरीके थे, उनकी मोहब्बत एहतराम थी, उसको देखकर लोग इम्प्रेस हुए और इस दीन इस्लाम के अंदर आए। ऐसे ही ये दीन इतना नहीं फैला है, लोगों के अच्छे अखलाकों ने इस दीन को इतना ज़्यादा बढ़ाया है। और हमारे प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की टीचिंग से हमें सीखने को मिलता है कि हमें अपने पड़ोसी के हकूक़ अदा करने चाहिए, उसके हक़ अदा करने चाहिए, उससे इज़्ज़त और एहतराम से पेश आना चाहिए, नो मैटर कि वो किस रिलीजन, किस कास्ट से या किस चीज़ से बेस्ड है, बल्कि हमारा पड़ोसी है, हम पर उसका हक़ है, हमें उससे मोहब्बत से पेश आना चाहिए। अच्छा जी, आपको ये पता चल गया होगा, प्यारे नबी हमेशा हर किसी से मोहब्बत से पेश आया करते थे। बल्कि एक बार क्या हुआ कि एक यहूदी औरत ने प्यारे नबी को दावत में इनवाइट किया, ये भी हदीसों से साबित है ये बात भी, ठीक है। तो दावत उस यहूदी औरत ने दी तो प्यारे नबी ने उसकी दावत एक्सेप्ट कर ली और वो वहाँ पर गए। लेकिन उस औरत के जहन में कुछ और ही था, वो कुछ ज़्यादा ही जो है वो कुछ चालाकी भरकर जो है वो प्यारे नबी को उसने बुलाया, मोहब्बत से इन्विटेशन दिया, तो मोहब्बत से प्यारे नबी चले गए। उसने जो जहर खाने
کھانے میں زہر ملا دیا تھا، اتنا خطرناک زہر تھا کہ ایک صحابی کا انتقال بھی ہو گیا۔ پیارے نبی نے جب وہ ایک لقمہ لیا تو حضرت جبرائیل جو ہیں وہ سب سے بڑے فرشتے وہ پیارے نبی کے سامنے آ گئے، انہوں نے کہا کہ اس نوالے کو مت کھائیے، مطلب اس کھانے کو مت کھائیے، اس میں زہر ہے۔ پیارے نبی نے کہا کہ وہ جو زہر کا ایک لقمہ انہوں نے کھایا تھا نا، وہ انہیں پوری زندگی درد دیا، اس لقمے کا اثر ان پر طاری رہتا تھا، اتنا خطرناک وہ زہر اس عورت نے دیا، لیکن پیارے نبی نے اسے پھر بھی معاف کر دیا۔ دیکھیں اتنی زیادہ ان کے اندر کہہ لیجیے معاف کرنے کی بات تھی، اور لوگوں کے ساتھ اچھا رحم سلوک پیش کرتے تھے پیارے نبی، اور ہمیشہ سب کے ساتھ جو ہے وہ ایمانداری اور وفا سے پیش آتے تھے، اور نہیں یہ بھی نہیں دیکھتے تھے کہ کس مذہب کا وہ شخص ہے، بلکہ جو اس کے رائٹس تھے وہ اسے پرووائڈ کروایا کرتے تھے۔ اچھا جی، لوگوں میں مسکنسیپشنز آ جاتی ہیں کہ ہمیں غیر مسلم کے ساتھ دوستی نہیں بڑھانی چاہیے یا ان کے ساتھ رہنا نہیں چاہیے، ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ ہمارے وطن میں ہمارا کنٹری ہے وہاں پر تو ڈیموکریسی ہے، بندہ اپنی مرضی سے کوئی بھی ریلیجن چوز کر سکتا ہے، اور ہماری کنٹری تو اتنا بڑا جیتا جاگتا ایگزامپل ہے دنیا کے لیے کہ کیسے لوگ الگ الگ رنگ کے، الگ الگ جو ہے وہ کاسٹ کے، ریلیجن کے، الگ الگ لینگویج کے کس طرح سے محبت سے آپس میں رہتے ہیں۔ ماشاءاللہ اس طرح سے ہماری جو ملک ہے محبت پھیلتی رہے، اور ہمیں مسلمانوں کو بھی ایک ایگزامپل سیٹ کرنا ہے کہ ہم لوگ کہاں سے آتے ہیں، ہماری ٹیچنگز کیا ہے، ہماری جو ہے ویلیوز کیا ہیں، ہم کس طرح سے جو ہے وہ ہمارا دین اسلام ہمیں کیا سکھاتا ہے، ہمیں اپنے ایکشن سے یہ سب کو ثابت کرنا پڑے گا کہ ہم کتنے اچھے ہیں، ہماری ٹیچنگز کتنی اچھی ہیں ماشاءاللہ۔ اچھا جی، میں ایک بات بتانا چاہتی ہوں کہ سید مولانا ارشد مدنی صاحب، جن کے اوپر میں نے بہت سارے ٹاپکس کور کیے ہوئے ہیں، سید مولانا ارشد مدنی صاحب جو کہ جب میں انہوں نے اتنی زیادہ لوگوں کی مدد کی ہے، انہوں نے کوئی بھی ریلیجن نہیں دیکھا، کوئی بھی کاسٹ نہیں دیکھی، کوئی کلر نہیں دیکھا کسی کا، انہوں نے کوئی بھید بھاؤ نہیں کیا، اسلام بھید بھاؤ کو مانتا بھی نہیں ہے، انٹچیبلٹی کو اور کسی بھی طرح کا جو ہے وہ ڈسکریمنیشن اسلام نہیں ماننے دیتا ہے۔ اس لیے ان کی جو کام ہے نا، انہوں نے جو خدمت لوگوں کو دی ہیں بنا کسی ریلیجن کو دیکھتے ہوئے غریبوں کی مدد کی ہیں۔ آپ دیکھیں جرنل بیس پر نا ہم کو ایگزامپلز ایسے مل جائیں گے کہ ہم ان سے کچھ لرن کر سکتے ہیں، جن میں کہ سید مولانا ارشد مدنی صاحب جی ہیں۔ جب بہار کے اندر باڑھ آ گئی تھی تو بہت سارے غریب لوگوں کے جو گھر تھے وہ ڈوب چکے تھے، برباد ہو چکے تھے، اور مولانا صاحب نے، جو حضرت صاحب ہیں ارشد مدنی صاحب، انہوں نے ان لوگوں کے لیے گھر مہیا کرائے۔ تو جب چابیاں بانٹ رہے تھے نا تو وہ ایسے ہی لوگوں کو دیے جا رہے تھے رینڈملی، تو جو غیر مسلم تھے انہوں نے کہا کہ مولانا صاحب ہم تو مسلم ہیں نہیں، آپ ہماری اتنی مدد کیوں کر رہے ہیں، ہمیں گھر کیوں پرووائڈ کرا رہے ہیں، آپ تو اپنے دین والوں کو کرائیے۔ تو مولانا صاحب نے کہا کہ اسلام یہ نہیں سکھاتا کہ بھید بھاؤ کرنا یا پھر اپنے ریلیجن کو زیادہ امپورٹنس دینی، یا پھر جب کسی کو ضرورت ہے، نو میٹر کہ وہ کس ریلیجن سے آتا ہے، بس اسے ضرورت ہے، وہ ضرورت مند ہے، اور ہمارا حق ہے کہ ہم اس کی مدد کریں، ہم اس کے ساتھ اچھا رویہ پیش کریں، اسے پریشانی سے نجات دلائیں اگر ہم اس صاحب حیثیت ہیں۔ تو دیکھیں ایسے ایگزامپلز ہیں جو ہمیں اتنا زیادہ انسپائر کرتے ہیں، اتنا زیادہ موٹیویٹ کرتے ہیں، اور پازیٹیو رہنے کے لیے ایک میسج دیتے ہیں۔ تو مولانا ارشد مدنی صاحب سے بھی جو ہے وہ ہمیں بہت کچھ سیکھنے کو ملتا ہے۔ اللہ پاک ان کی زندگی اچھی کرے، زندگی لمبی کرے، صحت عطا کرے، وہ بہت بہت اچھا دین کا کام کر رہے ہیں، بہت زیادہ اچھے ہیں۔ اچھا جی، ایک بہت بڑے جو ہے وہ بہت بڑے شخصیت کا میں ایک نام لینا چاہتی ہوں کہ شیخ فرید الدین گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ السلام، اتنے بڑا یہ نام ہے، اتنی بڑی شخصیت ہے کہ اسلام انڈیا کے اندر بہت زیادہ انہوں نے جو ہے وہ اسلام کو پھیلایا، لوگ ان سے اتنے متاثر ہوتے تھے، امپریس ہوتے تھے کہ ان کی جو اخلاق ہیں ان سے جو ہے متاثر ہو جایا کرتے تھے اور دین اسلام کو فالو کرنے لگتے تھے۔ ایک بار کا واقعہ ہے کہ ان کا ایک گھر تھا، ایک چھوٹے سے کونے میں رہا کرتے تھے، چھوٹے سے گھر میں رہا کرتے تھے، تو برابر میں جو گھر تھا وہ غیر مسلم کا تھا، وہ ان سے تھوڑی تھوڑا مس انڈرسٹینڈنگ تھی، یا پھر انہیں پسند نہیں کرتے تھے وہ غیر مسلم شخص۔ انہوں نے کیا اپنے گھر کا جو کچھ کوڑے کا سسٹم ہوتا ہے اسے ان کے گھر کی طرف کر دیا، تو بہت دن ہو گئے وہ کوڑا، پانی، کنکڑ سب چیز ان کے گھر کی طرف جاتی تھی، ان کے کمرے میں جہاں پر جو ہے وہ شیخ صاحب نماز ادا کیا کرتے تھے اس طرف جاتی تھی۔ تو وہ شخص نا کنفیوز ہو گیا کہ کوئی شکایت بھی نہیں آ رہی، لڑائی جھگڑا بھی نہیں ہو رہا، کچھ بھی نہیں ہو رہا، مطلب نارملی وہ نہیں دیکھنے کو ملتے تھے، تو مسکرا کر جایا کرتے تھے، نارمل بیہیو کرتے تھے اور ایک دم پازیٹیو رہا کرتے تھے۔ تو وہ شخص اتنا کنفیوز ہو گیا، وہ خود ہی پوچھنے لگ گیا کہ شیخ صاحب کوئی پریشانی تو نہیں ہے، شیخ صاحب کوئی آپ کے گھر میں کوئی پریشانی دقت تو نہیں آ رہی، کوڑا ووڑا تو نہیں آ رہا۔ وہ خود ہی اتنا زیادہ کیوریس ہو گیا کہ ایسی کیا بات ہے کہ شیخ صاحب نہ کوئی ریاکشن دے رہے ہیں، نہ ہی کوئی جو ہے غصہ کر رہے ہیں، غصہ کا اظہار کر رہے ہیں، نہ ہی پریشانی بتا رہے ہیں۔ تو شیخ صاحب نے کہا کہ مجھے کوئی پریشانی نہیں ہے، الحمدللہ کوئی پریشانی نہیں ہے، کوڑا آتا ہے، اوپر نالے کا جو رخ ہے آپ کر دیا گیا ہے اس طرف، تو کوئی نہیں، میں تو جھاڑو لگاتا ہوں اور
और साफ़ सफाई करता हूँ और अपनी नमाज अदा करता हूँ। तो वो शख्स इतना इम्प्रेस हुआ, इतना मुतासिर हुआ उनके इस अंदाज से कि देखिए दीन इस्लाम ये सिखाता है कि अगर कोई किसी के साथ गलत करता है तो भी जो है उसे मुआफ़ कर देना एक सबसे बड़ी जो है वो बात है। मुआफ़ी बहुत बड़ी बात है, दीन इस्लाम माफ़ करना सिखाता है। तो वो शख्स भी जो है वो ईमान ले आया, उसने कहा कि मैं दिल से सच्चा मुसलमान हूँ और उसने कलमा पढ़ लिया। तो देखिए ये दीन इस तरह से फैलाए, इतनी अच्छी चीज़ें हमारे दीन में हमें सिखाई गई हैं कि हमें लोगों के साथ अच्छे हुस्न सलूक से पेश आना चाहिए, अच्छे रवैये इख्तियार करने चाहिए। अगर उनकी मदद हम कर सकते हैं किसी भी तरह से हमें मदद करनी चाहिए और जो है आपस में मोहब्बत भाईचारे का जो है पैगाम देना चाहिए। और ये मिसअंडरस्टैंडिंग ख़त्म हो जानी चाहिए कि गैर मुस्लिम के साथ दोस्ती रखना या उन्हें अपने घर में बुलाना या उनके घर शिरकत करना कोई गुनाह है। ऐसा कोई भी गुनाह नहीं है। आप अपने दोस्त का, अपने पड़ोसी का जो है हक़ अदा करें, मोहब्बत से पेश आएँ और जो है वो दिलों में मोहब्बत ही भरी रहे इंशाल्लाह। और ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें एंड वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें एंड प्लीज़ कमेंट